बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आलमी नक्शे पे एक अजीबोगरीब मजाक हो रहा है, एक अजीबोगरीब एक समझें थिएटर चल रहा है। और वो थिएटर ये है कि ट्रंप कहते हैं कि मैंने सीज़ फायर कराई है, ट्रंप कहते हैं कि मैं इनमें सालसी कराऊँगा, ट्रंप मसला कश्मीर की बात करते हैं, ट्रंप जो है आसिम मुनीर को इज़्ज़त देते हैं, और मोदी कहते हैं नहीं, इसका तो मामला ही कोई नहीं है, हमारा तो कोई हुई ऐसी बात ही नहीं हुई। अच्छा, इसमें बात यह है कि या तो ट्रंप झूठ बोल रहे हैं या मोदी झूठ बोल रहे हैं। फ़र्ज़ करें कि ट्रंप जो हैं वो बड़ी ताकत हैं, अगर वो झूठ बोल रहे हैं और मोदी बार बार इसरार कर रहे हैं कि नहीं वो झूठ बोल रहे हैं, तो भाई इसका क्या नतीजा निकलेगा? भारत को नुकसान ही होगा, और वो नुकसान हो रहा है। जंग भी जब आपकी हुई तो आप सारी दुनिया को पता था आप झूठ पे लड़ रहे हैं, आप दहशतगर्द हैं, आप अग्रेसर हैं। आपके जो साथ में पड़ोसी बैठे ना, ये भूटान, नेपाल, ये श्रीलंका, ये मालदीव, किसी ने नहीं आपकी कहा। चलो पाकिस्तान के साथ तो आपकी जंग हो रही थी, बांग्लादेश को आपने तंग किया हुआ है, चीन आपके खिलाफ खड़ा हुआ है, लेकिन दुनिया में किसी बंदे ने सिवाय इसराइल के कोई बंदा आपके खिलाफ नहीं, साथ नहीं खड़ा था, सारे आपके खिलाफ थे। लेकिन आपको इस बात की समझ नहीं। अच्छा, इस बात से ना मुझे चर्चिल याद आते हैं और गांधी याद आते हैं। गांधी बड़े लीडर थे। मैं तो बड़ी गांधी को अगर कहूँ कि वो यानी तशबीह दूँ मोदी के साथ, तो मैं तो बड़ी यानी एक गलती करूँगा और जुर्म करूँगा। लेकिन कुछ मामलों में मैं आपके साथ कुछ चीज़ें शेयर करता हूँ। वो कुछ हिंदू मेंटेलिटी उसी तरह से चल रही है जिस तरह उस ज़माने में चल रही थी। चर्चिल जो थे बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर रहे, लीडर रहे। चर्चिल जो है उनकी जो है वो गांधी को नापसंद करते थे, और बड़ा शदीद नापसंद करते थे, और नापसंदीदा करने की कुछ वजूहात थी। बात ये थी कि वो उन्हें पता था कि ये जो है गांधी चक्कर बड़े देता है, एक बात कहता है मुकर जाता है, और फिर वो इस तरह की चीज़ पैदा करता है जो गलत सूरत हाल होती है। इससे चर्चिल बड़े ख़िलाफ़ थे। चर्चिल बड़े ज़बरदस्त लीडर थे। सेकंड वर्ल्ड वार जो है उन्होंने जीती, और एक जो इल्ज़ाम जो है भारतीय जो लोग हैं जैसे लगाते हैं, वो उन पे भी लगाते हैं कि उनका पाकिस्तान में रोल था। अगर कायदे आज़म ने उनकी हमायत हासिल कर ली थी, अगर वो पाकिस्तान के मौक़िफ़ पे यानी आमादा हो गए थे और कुछ जगहों पर उन्होंने पाकिस्तान इस मामले को सपोर्ट दी, तो इसका मतलब ये कतई नहीं है कि वो कोई साजिश कर रहे थे। आप किसी न किसी के हक़ में होते हैं। बहुत से उस वक्त लोग जो हैं वो कांग्रेस के हक़ में थे, और वो कोई साजिश नहीं कर रहे थे। कांग्रेस की एक जिदोजहद थी, और कांग्रेस की बड़ी ज़बरदस्त जिदोजहद थी इस खत्ते में। अंग्रेज़ अगर गए हैं तो मैं बिल्कुल इसमें 100% इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। मुझे ये बात माननी चाहिए, लोगों को माननी चाहिए कि अगर फ़र्ज़ करें कि सिर्फ मुस्लिम लीग कोशिश करती कि अंग्रेज़ यहाँ से चले जाएँ, तो बिल्कुल ना जाते। उसमें कांग्रेस की शामिल थी। ये सारी पार्टीज़ ने एक वक्त तक तो ये मिलके मुसलमान और हिंदू ये एफर्ट करते रहे हैं कि जी अंग्रेज़ यहाँ से चले जाएँ। ये तो अपनी जगह पे बात है। अच्छा, बात ये है कि चर्चिल को गुस्सा बड़ा था गांधी पे। पहला गुस्सा जो है, जो रिकॉर्ड पे है, वो ये है कि 1931 में गांधी जो हैं वो फर्स्ट राउंड में जो गोलमेज कॉन्फ्रेंस है उसमें शिरकत के लिए लंदन गए। तो वहाँ पे उनकी जो उस वक्त जॉर्ज पंजम थे बादशाह, उनसे मुलाकात हुई। वो बकिंघम पैलेस में उन्हें बुलाया गया। तो गांधी जो हैं वो चप्पल पहन के, धोती पहन के जो हैं वो वहाँ चले गए। और ज़ाहिर है जो उनका एक स्टाइल है एक मोनार्की का, और वो बड़ी एक बात महसूस की, बहुत से लोगों ने उसको महसूस किया। तो यानी जब वो गांधी मुलाकात के बाद बाहर निकले, तो उनसे जर्नलिस्टों ने पूछा कि आपने मिस्टर गांधी महसूस नहीं किया कि आप कुछ कम कपड़े पहने हुए थे? तो उसने कहा नहीं, जितने बादशाह ने कपड़े पहने हुए थे वो अगर मिला के हम देते तो ज़्यादा कपड़े बनते थे। तो चर्चिल बड़ा यानी इस बात पे बड़ा तंग था, और उसने एक बयान भी दिया था कि ये कितनी ख़तरनाक और घिनौनी बात है कि वलायत से इंग्लैंड से बैरिस्ट्री पास करने वाला एक गद्दार, उन्हें गद्दार का नाम उसके लिए इस्तेमाल किया था, फ़कीर बनकर नीम बरहना जो उन्होंने कपड़े पहने थे उसको कहा कि वायसराय के महल की सीढ़ियों पर धंधनाता चला जा रहा है, और बरतानवी हुकूमत के ख़िलाफ़ सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाने के बावजूद वो वहाँ जाकर बादशाह के जो नुमाइंदे हैं उनसे भी गुफ्तगू करता है। तो इस पे बड़े चर्चिल बड़े इरिटेट हुए थे, और मुख्तलिफ जगहों पे जो है कि यार ये क्या शख्स है जो वहाँ पे गया है। ज़ाहिर है एक महल का प्रोटोकॉल है, उसको सारे लोग ही, हुक्मरान भी आते हैं, वो भी फॉलो करते हैं, सब करते हैं, ये नहीं करते। भारत में इसको और तरह से देखा गया। उसकी गांधी की पॉपुलैरिटी में बहुत इजाफा किया कि इस शख्स ने अपनी जो एक स्टाइल था उसको नहीं छोड़ा। ये एक भारत में इससे उसके इज़्ज़त और वक़ार में बहुत इजाफा हुआ। इसे जब वो पहुँचे
انڈیا تو ان کا بہت زبردست استقبال کیا گیا، لیکن انہوں نے کہا کہ میں خالی ہاتھ آیا ہوں اور مجھے کچھ نہیں ملا، اب میں سول نافرمانی تحریک چلاؤں گا. اور پھر اس کے بعد کوئی یہ بادشاہ کے جو مہمان تھے، کوئی 1 مہینے کے بعد وہ حکومت کے مہمان تھے، پونا جیل میں انہیں قید کر دیا گیا. اچھا چرچل جو تھے نا، وہ گاندھی کی چکر بازیوں سے بڑے تنگ تھے، یعنی وہ، اور بعض اوقات ان کا جو رویہ ہے نا وہ چرچل کا بڑا مطلب ایسا تھا کہ جو ان کے ساتھ میچ نہیں کرتا تھا، یا آپ سمجھنے کو اندر میں جو برا چرچل تھا وہ گاندھی کے سامنے میں باہر آ جاتا تھا. مثلا گاندھی نے، چرچل جب پرائم منسٹر تھے تو انہوں نے مرن برت رکھ لیا. یہ کوئی 21 دن ان کا یہ مرن برت جاری رہا. تو انہیں بتایا گیا کہ جو گاندھی ہے انہوں نے مرن برت رکھا ہے، تو انہوں نے کہا اس کو مرنے دو، یہ چاہتا ہے نا تو یہ اس کو مرنے دو. بیچ میں کبھی وائس رائے کی وہ اس وقت زمانے کی ہمیں ملتی ہیں، تو وہ انہوں نے کہا بھی کہ اس کو ہم ریویو کریں. اس نے نہیں، یہ مرنا خود چاہتا ہے تو اس کو مرنے دو. تو اس دوران خود چرچل بھی بیمار ہو گیا، لیکن وہ پھر بھی دیکھنا چاہتا تھا کہ یہ مرا کیوں نہیں. اور وہ بڑا حیران ہوتا تھا بادشاہ کو، جو اس نے ایک خط لکھا اور اس میں بھی اس نے کہا کہ یہ مر نہیں رہا. بلکہ ایک اور بات یہاں پہ یہ ہے کہ 21 دن کا مرن برت تھا، اور اس میں وہ گاندھی جو ہیں ایک خاص مرحلے کے بعد، غالباً 18-19 دن کے بعد، وہ اچانک ان کی صحت پھر بہتر ہونی شروع ہو گئی. اس سے پہلے خبریں آ رہی تھیں. تو اس پہ یہ ایک آرتھر ہرمن کی کتاب ہے، تو اس نے چرچل کا حوالہ دے کے لکھا ہوا ہے کہ چرچل نے لکھا تھا بادشاہ کو کہ مجھے لگتا ہے کہ یہ گلوکوز جو ہے، یہ جو ہے وہ پلایا جا رہا ہے پانی میں اس کو. اور پھر ایک اور انہوں نے لکھا کہ یہ پرانا منافق جو گاندھی ہے یہ ابھی تک ٹکا ہوا ہے، اور مجھے شک ہے کہ اس نے شک کا اظہار کیا تھا کہ مجھے شک ہے کہ وہ پانی جو ہے اس میں گلوکوز ہے. یہ انہوں نے وائسرا کو بھی کہا، وائسرا نے کہا کہ اس نے کہا نہیں ایسی بات نہیں ہے. لیکن یہ بات بہرحال بہت سے حلقوں نے اٹھائی ہے کہ جب یعنی ان کی طبیعت گاندھی کی بہت خراب ہو رہی تھی، تو اس کے بعد اچانک ان کی طبیعت بہتر ہوئی. پھر انہوں نے اس کے بعد 21ویں دن اس مرن برت کو ختم کرنے کا اعلان کیا. یہاں پہ بھی گاندھی کے متعلق کہا جاتا ہے کہ وہ گلوکوز کا پانی انہیں دیا گیا. میں اس پہ اگر انہیں دیا گیا تو بہت اچھا کیا گیا کہ گاندھی کو زندہ رہنا چاہیے تھا. اور جن لوگوں نے کیا وہ اس قوم کے اور سب کانٹیننٹ کے محسن ہیں جنہوں نے گاندھی کو زندہ رکھا. چرچل جو تھا وہ تو چاہتا تھا کہ یہ ہو جائے، فوت ہو جائے. اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ بنگال میں جب ایک یعنی ہوا، اس میں بنگال میں قحط پڑا تو لوگ مرنے شروع ہو گئے، اور بہت بڑی تعداد میں مرے. لوگوں کا خیال ہے کہ کوئی 20 لاکھ سے لے کے لوگ 30 لاکھ 40 لاکھ تک کی فگرز دیتے ہیں. اس دوران جو ہے وہ جب فائل جاتی تھی تو وہ اس نے اس پہ لکھا، گاندھی نے ایک جب فائل برصغیر کے حالات کے متعلق جاتی تھی تو حاشیے میں ایک فائل پہ چرچل نے لکھا کہ وہ جو گاندھی ہے وہ ابھی تک کیوں نہیں مرا. تو گویا بڑی ایک اس کو چڑ سی تھی. تو یہی اسی طرح کا چڑ، اسی طرح کا تعلق. گاندھی تو بہت بڑا لیڈر ہے. آج ہم ٹرمپ میں اور مودی میں دیکھ رہے ہیں. بھائی مودی کو اس نے یہی کہا کہ یار میں نے تمہیں لڑنے سے بچا لیا. اب اس بات پہ مودی پوری گورنمنٹ، پورا بھارتی میڈیا پیچھے اس کے پڑا ہوا ہے کہ نہیں جی ہم نے تو نہیں کہا، ہم نے تو نہیں، ہمارا تو آپریشن ابھی بھی جاری ہے. اور وہ کریں گے بھی کچھ، جو پاکستانی بھی اس کے لیے تیار ہیں کہ شاید اکتوبر نومبر میں وہ پھر دوبارہ کوئی حرکت کریں. کیونکہ مودی کیا جو سیاسی زوال شروع ہو چکا ہے اس حرکت کے بعد، اگر وہ اس کی بقا اس میں ہے کہ وہ کوئی نہ کوئی ایسی حرکت کرے. لیکن امید ہے کہ وہ ایسی حرکت نہیں کر سکے گا. اب بھارت میں بہت سے اچھے لوگ بھی ہیں، بھارت میں بہت سمجھدار لوگ بھی ہیں. وہ ہمارا بھارت کے متعلق جس طرح سے ہمارے وہ میجر صاحب کہتے ہیں نا کہ پاکستان کے 25 کروڑ جو لوگ ہیں سارے کے سارے دہشت گرد ہیں، سب کو مار دو. ہم ایسے بالکل نہیں چاہتے. ہم بھارت کو بالکل نہیں مارنا چاہتے. ہم چاہتے ہیں کہ جیسے میں کئی دفعہ کہتا ہوں، ہم چاہتے ہیں دلی آباد رہے، بمبے آباد رہے، کلکتہ آباد رہے، پونا آباد رہے، امرتسر آباد رہے. آپ بھی دل کھلا کریں، لاہور کو آباد دیکھیں، اس کی دعا کریں، کراچی کی آباد رہنے کی دعا کریں، ملتان کا جو ہے اس کے وشز کا اظہار کریں، اسلام آباد کا کریں، اور اس پورے خطے کا کریں. کیونکہ بات یہ ہے کہ اگر آپ نے یہ نہ سوچا، جب ہم سوچتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں نا کہ جب ہم جنگ کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں اپنی جو ہے نا، اگر ہم دوسرے کے لیے قبر بنانا چاہتے ہیں تو پہلے احتیاطاً اپنی قبر بنا دینی چاہیے تاکہ لوگوں کو بنانے میں دقت نہ ہو. مختصر سی بات ہے، سمجھ لیجئے گا. اللہ آپ کا حامی و ناصر.